परसों एक बच्ची अपने घर से निकलती है, वो दुकान में जाती है परचून की दुकान पर और फिर कभी वापस नहीं आती। बच्ची को उठाकर दूसरे माले पे ले जाते हैं और दो कस अशखास उसके साथ 18 घंटे उसकी जिस्मानी इस्तेसाल करते हैं। 18 घंटे मुसलसल वो इस जबर और इस ज्यादती का शिकार होती रहती है और यहाँ पर तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने वाले इदारे बच्चियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का डंडोरा पीटते रहते हैं। चल चल खुदा की कसम पैसे पाला है पाला है जेब इन नजरों को यहाँ से देखे। हवस और लालच का शिकार होने वाला फर्द ना सिर्फ अपना नुकसान करता है बल्कि अपने साथ माशरे की बहुत सी बच्चियों की ज़िंदगी को तबाह बर्बाद कर देता है। बोलता कालम विद यासर शमून के साथ मैं यासर शमून खान आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। जी हाँ, हम सरगोदा में बच्ची के साथ होने वाली बर्बरियत और उसके साथ होने वाला जुल्म और जबर, उसकी एक कड़वी दास्तान आपकी खिदमत में लेकर पेश हो गए हैं। परसों एक बच्ची अपने घर से निकलती है, एक दुकान में सौदा सर्फ लेने के लिए जाती है। दर हकीकत से चंद पैसे दिए जाते हैं वालिदैन की जानिब से कि जाओ ये दुकान से सौदा ले आओ। 5 से 6 साल उसकी उम्र है, इससे ज़्यादा नहीं। वो दुकान में जाती है परचून की दुकान पर और फिर कभी वापस नहीं आती। यह अलमनाक कहानी तमाम नाजरीन से दरख्वास्त है कि दिल थाम के सुनिएगा, क्योंकि जो हक़ाइक़ मैं आपकी खिदमत में गोश गुजार करने के लिए जा रहा हूँ, उन हक़ाइक़ को पेश करने के लिए मैंने भी बड़ी मुश्किल से हौसला जुटाया है। 29 साल ज़िंदगी के शोबा क्राइम में अपनी सर्विसेज को एज़ रिपोर्टर पेश करने के बावजूद भी इस लर्ज़ा खेज़ कहानी को बयान करते हुए मेरा सांस भी सूखता है, मेरा जिगर भी सुकड़ जाता है और मेरे दिल की धड़कन भी तेज़ हो जाती है। बच्ची जब घर से निकलती है, दुकान के ऊपर पहुंचती है और फिर उसके बाद 2 ऐसे खंजीर नुमा अफराद, ऐसे दरिंदे उस छोटी सी बच्ची के ऊपर अपनी हवस को पूरा करने का इरादा कर बैठते हैं। बच्ची को उठाकर 3 मंजिला बिल्डिंग पर मुश्तमिल ये परचून की दुकान है। पहले माले में दुकान है, दूसरे माले में स्टोर है और तीसरे माले के ऊपर एक छोटी सी एक समझ लीजिए कि घर, एक कमरा सा बना हुआ है और उसके ऊपर एक टैंकी है। उसे दूसरे माले पे ले जाते हैं और 2 कस अशखास उसके साथ 18 घंटे उसकी जिस्मानी इस्तेसाल करते हैं, उसके जिस्म को दरिंदों की तरह नोच खाते हैं, उसके जिस्म के ऊपर अपनी हवस के कभी ना मिटने वाले निशान अवेज़ा कर देते हैं। 18 घंटे मुसलसल वो इस जबर और इस ज्यादती का शिकार होती रहती है और यहाँ पर तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने वाले इदारे बच्चियों को तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने का डंडोरा पीटते रहते हैं। 18 घंटे गुजरने के बाद जब बच्ची के तासुरात बड़े ही नडाल हो जाते हैं और वो बिल्कुल आखिरी सांसों पे चली जाती है, तो वो समझते हैं कि यार ये हॉस्पिटल जाएगी, यहाँ से छोड़ेंगे, या फिर जो भी उनका इरादा होता है वो खौफज़दा हो जाते हैं। दरिंदा सिफ्त लोग, ये जितने भी दरिंदे होते हैं नाज़रीन याद रखिएगा, ये बेइंतहा बुज़दिल लोग होते हैं। इनकी बहादुरी किसी लाचार शख्स के ऊपर ही निकलती है, ये किसी तगड़े को हाथ नहीं डालते। चालाक, होशियार, मीसने, मक्कार अपनी हवस का निशाना बनाने के बाद इस बच्ची को मार देने का फैसला करते हैं। इस बच्ची को किस तरह इस दुनिया से उस दुनिया तक पहुंचाने का सफ़र तय करते हैं, ये बड़ी लर्ज़ाखेज़ कहानी है। घी का कनस्तर होता है वहाँ पे, उस कनस्तर का ऊपर वाला हिस्सा जिसे खोल के घी निकाला जाता है, उस ऊपर वाले हिस्से को मुकम्मल तौर पे काटा जाता है। काटने के बाद अपने हाथ में रख के उसकी गर्दन के ऊपर चलाया जाता है, उसके छोटे छोटे टुकड़े कर दिए जाते हैं उसकी मासूम गर्दन के, और तहफ़्फ़ुज़ फराहम करने वाले इदारे और गफलत से मारे हुए माँ बाप जिन्होंने उसे सौदा सर्फ लेने के लिए 5 साल की बच्ची को दरिंदों के हवाले कर दिया, सब गफलत की नींद सोए रहते हैं और वतन अजीज पाकिस्तान की बेटी पूरी दुनिया में एक अलमिया बन जाती है। बड़ा मुश्किल है
اس شخص کے لیے اس قصے کو بیان کرنا جس کی 3 عدد بیٹیاں خود بھی ہوں. بچیاں تو سب کی سانچھی ہوتی ہیں. یہ پورن ویڈیوز دیکھنے کے بعد اپنی بیویوں سے ہم بستر ہونے والے در حقیقت حلال کی نہیں حرام کی اولاد کو جنم دیتے ہیں. ناظرین، آپ کیا سمجھتے ہیں کہ انسان کے جسم میں گیا یا اس کے جسم میں پلنے والا ایک نطفہ جو کسی کی ماں کی کوکھ میں اتارا جاتا ہے ایک مرد کی جانب سے، اس کے حلال اور حرام ہونے کا کوئی اثر نہیں ہوتا؟ ہوتا ہے. آپ جوا کھیلنے کے بعد اپنے بچوں کو کمائی ہوئی رقم سے جو نوالا کھلائیں گے وہ حرام ہے، اور یہ اٹل فیصلہ ہے. یہ رب العزت کی ذات نے اپنی مقدس کتابوں میں لکھ رکھا ہے. دین اسلام کا نام لینے والے، یہاں پر کمزور عقیدے رکھنے والے وہ لوگ جو ختم شریف بھی کراتے ہیں، عبادات بھی کراتے ہیں، میلاد بھی رکھتے ہیں، انہی کے گھروں میں ایک ایسا ناسور بھی پیدا ہوتا ہے جو کسی کو بھی اپنی ہوس کا نشانہ بناتا ہے. اور دوسری جانب یہ پولیس، یہ لا انفورسمنٹ ادارے، یہ وہ مکروہ لوگ، یہ وہ صفاق لوگ جو چوری ہونے کے بعد، ڈکیتی ہونے کے بعد، نقب لگنے کے بعد، واردات ہونے کے بعد، کسی بچی کی عزت کے لوٹ جانے کے بعد ہی حرکت میں آتے ہیں. ناظرین، آپ نے فلموں میں بھی دیکھا ہوگا، واردات ہونے کے بعد ہی پولیس کی ٹاؤں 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 کرتی گاڑی براجمان ہو جاتی ہے. آج منتہا ہمارے درمیان نہیں ہے. منتہا کے ملزم 5 پکڑے گئے جو غیر مصدقہ سی اطلاع ہے، مجھے اس کے اوپر یقین نہیں. ان میں سے ایک مجرم کو پار کر دیا گیا، اس ملزم کو، اس کو فل فرائی کر دیا گیا. کیا اس سے یہ واقعات رک جائیں گے، تھم جائیں گے؟ آپ کو لگتا ہے کہ تھم جائیں گے؟ کیوں نہیں ایسے قوانین بنائے جاتے جو خواتین کو، بلکہ ایسے قوانین کیا، سمینہ خاور حیات کی جانب سے آج سے کئی سال پہلے پیش ہونے والا وومن پروٹیکشن بل، رو رو کر، چیخ چیخ کر ہر دوسرے دن کسی عورت کے ساتھ کبھی عصمت زری، کبھی اس کا بانگے دہل جان باحق ہو جانا اور اسے مار دینے کے بہت سارے لاتعداد واقعات، اسی بل کا جو دنیا کا مضبوط ترین بل گنا جاتا ہے، اس کا بھونڈا مذاق اڑاتے ہیں. اور ہر دوسرے دن کسی نئی پریس کانفرنس میں یہ بتایا جاتا ہے کہ بچیاں جب چاہیں آزادانہ اس شہر میں گھوم سکتی ہیں. اس شہر میں کیا، کسی قصبے میں بھی نہیں گھوم سکتی، اسلام آباد جیسے کیپٹل سٹی میں بھی نہیں گھوم سکتی. ہمارے ادارے بھنگ پی کے سوئے ہوئے ہیں. ہم بعد میں جتنی مرضی سزائیں دے دیں، کچھ بھی کر دیں، جب تک المناک قسم کی سزائیں اور قرار واقعی سزائیں اجتماعی طور کے اوپر سرے عام نہ کی جائیں گی، میں نہیں سمجھتا کہ درندہ صفت لوگ اپنی حرکات و حسنات سے باز آئیں گے. منتہا نہیں لوٹ سکتی. منتہا کے گھر بچھنے والی صف ماتم ساری زندگی ایک ماتم کدا بن کے رہ جائے گی. اور محرم الحرام میں، ان دنوں میں، ان ایام میں جس میں رسول خدا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے پورے خاندان کے ساتھ اتنا بڑا ظلم ہوا، ہم 1400 سال پہلے ہوئے ظلم کی داستان کو بھی تک سنبھال نہیں سکے. لیکن ہر محرم الحرام میں، کبھی 6 محرم میں، کبھی 7 محرم میں، کبھی 8 محرم میں، اسی ملک میں جہاں پہ سارے ہی مولا علی کے ماننے والے ہیں، کسی ایک بچی کے ساتھ ایسا خطرناک واقعہ کیوں پیش آتا ہے؟ اگر آپ کو اس بات کی سمجھ آ جائے تو کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.